आदाब, नमस्ते। हिंदुस्तान में ये आम सियासी डिस्कोर्स रहा है कि मुसलमान पसमानदा होते हैं और उनमें तालीम की सूरत हाल बदतरीन है। अब अगर मुस्लिम सोसाइटी की लड़कियों की बात की जाए तो उनकी पसमानदगी हिंदुस्तान की किसी भी सोसाइटी के मुकाबले में ज्यादा मायूस कुन नजर आएगी। आखिर क्यों? इस सवाल के जवाब में पहली बात यह है कि मुस्लिम समाज में लड़कियों की तालीम का निजाम क्या है। अगर हिंदुस्तान की उस आबादी की बात करें जहां उर्दू तालीम देने का रिवाज रहा है तो शायद आप चौंक जाएं कि यहां लड़के और लड़कियों की बुनियादी तालीम में भी फर्क किया जाता रहा है। मिसाल के तौर पर लड़कियों को तालीम देने के लिए लड़कों से अलग जो किताब लिखी गई, जिसे आप स्क्रीन पर अभी देख पा रहे हैं, उसमें प्यारे रसूल की प्यारी बातें से लेकर फरिश्ते, खुदा की तारीफ जैसी चीजों को पढ़ाया जा रहा था, यानी इखलाकी तालीम पर ज्यादा जोर रहा, जबकि लड़कों की तालीम में इन बातों पर इतना जोर नजर नहीं आता। इसी तरह उर्दू की दूसरी किताब भी जो लड़कियों के लिए खास है, उसमें नेकबख्त लड़की, नहुसत की बातें, खुदाई हिकमत, हजरत आयशा का एक खत और इस तरह की दूसरी चीजें पढ़ाई जा रही थी, जिससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि लड़कियों को तालीम के नाम पर क्या पढ़ाया जा रहा था। इन किताबों में लड़कियों को हिदायत दी गई है कि स्कूल, मदरसे या मकतब में पसमानदा तबके की औरतों यानी जुलाहिन, तेलिन वगैरह की सोहबत से दूर रहें। एक तरह से ये निसाबी किताबें मुस्लिम सोसाइटी के जात पात वाले रवैये को भी नुमाया करती हैं। इस तरह की किताबों का एक लंबा सिलसिला मुस्लिम घराने में आपको मिल सकता है। इसी तरह की एक और किताब, किताब निस्वा यानी औरतों की किताब के मौजुआत पर जब हम नजर डालते हैं तो इसमें शौहर को खुश रखना, उमूर खानादारी, अकायद और बच्चे पालना, इस तरह की चीजें पढ़ाई जा रही थी। तावीज गंडे के अलावा मैथ की बुनियादी तालीम भी इसलिए दी जा रही थी ताकि घर संभालने यानी घर का बजट बनाने में मदद मिल सके। आखिर इस तरह की तालीम देकर लड़कियों को क्या बनाने की कोशिश की जा रही थी? दरअसल मुस्लिम सोसाइटी की एक सच्चाई ये भी है कि यहाँ लड़कियों को शादी में बहिश्ती जेवर जैसी किताब दी जाती है। ये भी इसी किस्म की एक किताब है जिसमें आपको शरीफ औरत बनने का तमगा हासिल कैसे करना है ये बताया जाता है। आखिर लड़कियों के लिए लड़कों से अलग किताबें क्यों? एक तरफ लड़कों को जहां साइंस, मैथ और जदीद उलूम की तालीम दी जा रही थी, वहीं लड़कियों को ससुराल की तैयारी और शौहर को खुश रखने के सलीके सिखाए जा रहे थे। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि इन किताबों को लिखने वाले अक्सर मर्द हजरात हैं। जी, ये वही मर्द हजरात हैं जो तालीम के नाम पे औरतों को बांदी बनाने की ट्रेनिंग दे रहे थे। लेकिन एक सवाल ये भी है कि लड़कियों को तालीम देने के लिए जो औरतें पेश थीं, उनका नजरिया तालीम क्या इससे अलग था? जवाब है बिल्कुल नहीं। मिसाल के तौर पर 1868 में एक खातून का जिक्र मिलता है जो पढ़ी लिखी थी, जिन्होंने हज भी किया हुआ था। वो तालीम के लिए उनका नजरिया ये था कि अगर लड़कियों को मगरिबी तालीम यानी वेस्टर्न एजुकेशन दी गई तो खानदानी जिंदगी का खात्मा हो जाएगा। ये वही खौफ है जिसमें मुस्लिम सोसाइटी का एक बड़ा तबका आज भी मुब्तला नजर आता है। यहाँ आपको सर सैयद की याद दिलाती चलूं, जरा गौर फरमाइएगा क्या कहते हैं। मैं नहीं समझता कि औरतों को अफ्रीका का जोग्राफिया सिखाने और अलजबरा के कवायद बनाने और अहमद शाह, मोहम्मद शाह और मरहटों और दिल्ली की लड़ाइयों के किस्से पढ़ाने की जरूरत है। मुस्लिम सोसाइटी के कायद सर सैयद की ये बात बहुत कुछ कह जाती है। बहरकैफ मिसालें बहुत हैं, लेकिन तारीख में एक मिसाल जो चमकती हुई नजर आती है वो ये है कि 12वीं सदी हिजरी में औरतों की तालीम के लिए शौहर नामा नामी एक किताब का जिक्र मिलता है, जिसको साबिर नामी शायर ने लिखा था। अपने जमाने में सर सैयद भी इसी तरह की बात कर रहे थे। उन्हीं के लफ्जों में, औरतों की तालीम, नेक अखलाक, नेक खसलत, उमूर खानादारी, बुजुर्गों का अदब, खाविंद की मोहब्बत, बच्चों की परवरिश, मजहबी अकायद का जानना होनी चाहिए। इसका मैं हामी हूँ, इसके सिवा और किसी तालीम से बेजार हूँ। खैर, 1918-19 की एक बात भी सुन लीजिए कि मैसूर में लड़कियों के लिए कायम किए गए एक स्कूल में तालीम हासिल करते हुए जब एक लड़की ईसाई हो जाती है तो उसकी मुखालफत में उस स्कूल को ही बंद करवा दिया जाता है। यहाँ थोड़ी देर रुक कर ये सवाल भी पूछा जाना चाहिए कि क्या मुसलमानों के नजरिया तालीम में मुसलमानों का हर तबका शामिल था? जवाब है नहीं। सिर्फ सर सैयद के खुतबे सुन लीजिए, कुछ किताबें उलट पलट लीजिए, आपको अंदाजा हो जाएगा कि लड़कों की तालीम के लिए भी जो सिस्टम बनाया गया उसका मतलब सिर्फ अशराफिया लड़कों की तालीम था, और लड़कियों की तालीम में भी ये खास ख्याल रखा गया कि अशराफिया खवातीन पसमानदा तबके की औरतों से दूर रहें। गोया मुसलमानों की तालीम का मतलब ही अशराफिया की तालीम था। सर सैयद के लफ्जों में कहूँ तो इसमें
کچھ شک نہیں کہ لڑکیوں کی تعلیم کے لیے عام اسکول کے بنانے کو، جہاں کے عام لڑکیاں بلا لحاظ اس کے کہ کس قوم و خاندان کی ہیں، چادر یا برقع اوڑھ کر یا ڈولی میں بٹھا کر بھیجی جاویں، میں پسند نہیں کرتا۔ سر سید نے پسماندہ مسلمانوں کو جلاحہ، جاہل اور بدذات جیسے لفظوں سے مخاطب کیا ہے اور ان کی تعلیمی سرگرمیوں میں رکاوٹ پیدا کرنے کی کوشش بھی کی ہے۔ یہ اس سماج کی سچائی ہے جہاں آج بھی سر سید کے شیدائی سماج کو آگے لے جانے کی باتیں کرتے ہیں، جبکہ ان سب سے بڑا سوال یہی ہے کہ کیا مسلم سوسائٹی میں ایک خاص زمرے میں آنے والے لڑکے لڑکیوں کو ریزرویشن نہیں ملنا چاہیے؟ اور اگر نہیں ملنا چاہیے تو آپ کچھ شہزادیوں کے نام کے علاوہ نام بتانے کی کوشش کیجیے۔ رضیہ سلطان، بابر کی بیٹی گلبدن بیگم، جہانگیر کی بیگم نور جہاں، شاہجہاں کی بیگم ممتاز محل، اورنگزیب کی بیٹی زیب النساء، اور اس کے بعد اشرافیہ اشرافیہ اشرافیہ۔ تو کیا اب صورتحال بدل چکی ہے؟ یہ سوال آپ خود سے پوچھ لیجئے۔ ابن بطوطہ کے حوالے سے آپ کو بتاتی چلوں کہ 8ویں صدی ہجری میں جب انہوں نے ہندوستان کا سفر کیا تو اپنے سفر نامے میں ساؤتھ انڈیا کے 13 مدرسوں کا ذکر کیا ہے، جس میں تعلیم حاصل کرنے والی ساری کی ساری لڑکیاں حافظ قرآن ہوا کرتی تھیں۔ اور بس حیرت تب ہوتی ہے جب مولوی مشتاق حسین جیسے لوگ مدرسے میں پڑھنے والی لڑکیوں کو جھامے کی چڑیا کے خطاب سے نواز دیتے ہیں، یعنی جو ابھی ہے اور ابھی نہیں۔ مشتاق حسین ہمیں یہ بتانا بھی نہیں بھولتے کہ مدرسوں میں اشرافیہ خواتین کے پڑھنے سے ان کا جاہل رہنا لاکھوں کروڑوں درجے بہتر ہے۔ وجہ وہی ہے۔ 1882 میں ہنٹر کمیشن نے لڑکیوں کے لیے قائم کیے گئے مدرسوں کے بارے میں بات کرتے ہوئے کہا تھا کہ لڑکیوں کو ایسی تعلیم دی جائے جس سے وہ اپنا گھر ٹھیک سے چلا سکیں۔ ان سب کے باوجود ماضی میں کچھ اچھی باتیں بھی مل جاتی ہیں۔ مثال کے طور پر 1867 میں محمد قاسم نامی ایک شخص نے بنگلور میں ایک پرائیویٹ اسکول کھولا تھا جس میں تقریباً 80 لڑکیوں نے داخلہ لیا تھا۔ محمد قاسم نے اس وقت لڑکیوں کی تعلیم کے ضمن میں کچھ نہ کرنے کو لے کر سر سید اور مولوی عبداللطیف کی کھچائی بھی کی تھی۔ حیرت یہ ہے کہ مدرسے اور اسکول میں تعلیم حاصل کرنے والی عورتوں کے بارے میں بار بار شریف خاندان کی عورتوں کا ذکر آیا ہے۔ مثال کے طور پر اس وقت اودھ کے چیف کمشنر نے حکومت سے یہ درخواست کی تھی کہ ہمیں لڑکیوں کی تعلیم کے لیے ایک مدرسہ کھولا جانا چاہیے جس کا آدھا پیسہ حکومت دے اور آدھا پیسہ وہاں کے رئیسوں کے چندے سے پورے کیے جائیں۔ یعنی ان کی فکر تھی بھی تو صرف اپنی عورتوں کو تعلیم دینے کی، حالانکہ وہ ان کو بھی تعلیم کے نام پر عورت بنانے کی ٹریننگ دے رہے تھے۔ یہ بات درست ہے کہ سر سید نے اعلیٰ تعلیم پر زور دیا، لیکن صرف اشرافیہ کی تعلیم پر۔ اگر وہ اس وقت ہوتے تو علی گڑھ یونیورسٹی کو دیکھ کر انہیں بہت مایوسی ہوتی۔ اس معاملے میں سر سید زیادہ بدنام ہیں، حالانکہ کیا مرزا غالب، کیا راشد الخیری، سب کے سب ایک ہی تھے۔ ہمارے زمانے میں بھی مسلم لڑکیوں کی تعلیم کا حال یہی ہے۔ پھر بھی تازہ ترین صورتحال کو سمجھنے کے لیے غزالہ جمیل کی تحقیق سے روشنی حاصل کی جا سکتی ہے، اور اپنی اس کتاب میں جس کو آپ یہاں دیکھ سکتے ہیں اس میں جد و جہد کے ساتھ کالج میں پڑھنے والی لڑکیوں کی سوچ کو ان کے لفظوں میں جگہ دی ہے۔ مثال کے طور پر، چونکہ مجھے شادی کے بعد یہی سب کرنا ہے، گھر سنبھالنا ہے، اس لیے مجھے یہ سب سیکھنا پڑتا ہے۔ میں تھک جاتی ہوں اور کچن میں نہیں جانا چاہتی تو مجھے گھر والوں کے عتاب کا شکار ہونا پڑتا ہے، کیونکہ وہ چلانا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ ہماری زندگی کا ایک کڑوا سچ ہے جسے بہت نارمل مان کر یوں قبول کر لیا گیا ہے کہ لڑکی ہے تو گھر کے کام کرنے تو اس پر فرض ہیں، بھلے ہی وہ کام کرنے کی حالت میں ہو یا نہ ہو۔ باقی دنیا بھر کے اعداد و شمار اور سروے سے آپ بہت کچھ جان سکتے ہیں، لیکن یہ سمجھنا شاید ضروری ہے کہ کیسے آج بھی مسلم سماج میں تعلیم کا مطلب صرف کچھ خاص لوگوں کا اپنا مفاد ہے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی۔ ہم پھر حاضر ہوں گے۔ دی وائر سے جڑے رہنے کے لیے آپ سب کا بہت بہت شکریہ۔ To receive instant updates on all videos from The Wire, click the subscribe button and hit the bell icon. Pay to support independent journalism. Click the link in the description and choose the amount you want to pay.